बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, कुछ लोग कहते हैं कि सिर्फ तलाक देने से ही निकाह टूटता है, लेकिन बुजुर्गाने दिन का कहना है कि बाज़ औक़ात मियाँ बीवी कुछ ऐसे काम भी कर जाती हैं कि जिनसे उनका निकाह टूट जाता है और उनको मालूम भी नहीं होता। आज की इस वीडियो में ऐसे 7 कामों के बारे में बताया जाएगा कि जिनको करने से निकाह अपने आप ही टूट जाता है, यानी कि तलाक दिए बगैर ही निकाह खत्म हो जाता है, यानी कि मियाँ बीवी का रिश्ता इज़्दिवाज आपस में खत्म हो जाता है और फिर ऐसे मियाँ बीवी एक दूसरे पर हराम हो जाते हैं। लिहाजा आज की ये वीडियो तमाम शादीशुदा और गैर शादीशुदा मुसलमानों के लिए निहायत ही अहम है। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अपने आप को इन 7 कामों से दूर रखें। ये 7 काम कभी भूल कर भी ना करें, वरना आपका भी निकाह तलाक दिए बगैर ही टूट जाएगा और आपकी बीवी आपके लिए हमेशा हमेशा के लिए हराम हो जाएगी। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले ये जान लीजिए कि निकाह अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निहायत ही अहम सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निकाह मेरी सुन्नत है और जिसने मेरी इस सुन्नत पर अमल ना किया उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। इसका मतलब यह है कि ख्वाह मर्द हो या औरत, हर मुसलमान को निकाह जरूर करना चाहिए। अगर कोई मर्द या औरत बिला वजह निकाह नहीं करते तो ऐसे मर्द और औरत पर अल्लाह तबारक व तआला ने लानत फरमाई है। इसके अलावा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि जब कोई निकाह कर लेता है तो उसका आधा दीन मुकम्मल हो जाता है, क्योंकि निकाह करने के सबब इंसान बेशुमार गुनाहों से महफूज हो जाता है। आइए अब 7 ऐसे कामों के बारे में जानते हैं कि जिनके बारे में कहा जाता है कि अगर शौहर या बीवी में से कोई भी ये 7 काम कर ले तो फिर उस मियाँ बीवी का निकाह तलाक दिए बगैर ही मनसूख हो जाता है। इनमें से सबसे पहली वजह तो ये है कि जब दोनों में से किसी एक की मौत हो जाए, यानी खाविंद की या बीवी की मौत हो जाए, तो उनका निकाह अज खुद ही खत्म हो जाता है। यानी अगर खुदा न ख्वास्ता किसी शौहर की मौत हो जाए तो उसकी बीवी का निकाह अज खुद खत्म हो जाता है। इसी तरह अगर बीवी की मौत वाकया हो जाए तो शौहर का निकाह उससे खुद ब खुद खत्म हो जाता है। लिहाजा यूं भी कहा जा सकता है कि दोनों में से किसी एक की मौत वाकया हो जाने पर उनका आपस में निकाह बगैर तलाक दिए ही खत्म हो जाता है। जबकि दूसरा काम जिससे निकाह खत्म हो जाता है वो ये है कि दोनों में से कोई एक भी इस्लाम के दायरा से खारिज हो जाए तो उनका निकाह टूट जाता है। इसकी कई एक सूरतें हो सकती हैं। मसलन मियाँ और बीवी दोनों में से किसी एक ने इस्लाम को छोड़कर कोई दूसरा मजहब अपना लिया तो दोनों का निकाह टूट गया, या फिर दोनों में से किसी एक से कोई ऐसा अमल सरजद हो गया कि जिसके सबब वो दायरा इस्लाम से खारिज हो गया, तो ऐसी सूरत में भी निकाह फासिक हो जाता है और ऐसा अमल करने वाले को कानो कान खबर भी नहीं होती। जान लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ये बात फरमा दी थी कि कुर्बे क़यामत ऐसा जमाना आएगा कि लोगों के दरमियान फितने उरूज पर होंगे। एक शख्स जो सुबह के वक्त मुसलमान था तो रात को मुसलमान नहीं रहेगा, या फिर अगर रात के वक्त मुसलमान था तो सुबह होने पर वो इस्लाम से खारिज हो चुका होगा। इस हदीस मुबारका की रोशनी में देखा जाए तो जब एक शख्स से कोई ऐसा गुनाह सरजद हो जाए जिसके सबब वो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाए तो फिर उसका निकाह कैसे बरकरार रह सकता है। लिहाजा अपनी जिंदगी में तमाम मामलात पर गहरी नजर रखनी चाहिए और अगर कोई ऐसा मसला दरपेश हो कि जो आपकी समझ से बाला तर है तो अपना ईमान बचाने की खातिर किसी आलिम दीन से जरूर रुजू करना चाहिए। नंबर 3, खुला लेने पर भी निकाह टूट जाता है। जान लीजिए कि खुला दरअसल औरत का हक है और ये औरत की जानिब से किया जाता है। जैसा कि शरीयत में तलाक देने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ मर्द के पास है, लेकिन कई बार ऐसा भी हो जाता है कि बीवी अपने शौहर से इस कदर तंग और आजिज हो जाती है कि वो तलाक लेने पर मजबूर हो जाती है, लेकिन शौहर अपनी बीवी को तलाक नहीं दे रहा होता। तो ऐसी सूरत में शरीयत ने औरत को खुला लेने का हक दे रखा है। ऐसी सूरत में औरत काजी के जरिए से अपने शौहर से खुला हासिल कर सकती है। नंबर 4, दोनों मियाँ बीवी में से किसी एक का लापता हो जाना या फिर जानबूझकर दोनों में से किसी एक का अपने घर को छोड़कर चले जाना। यानी अगर दोनों में से कोई एक भी लापता हो जाए या घर छोड़कर भाग जाए और काफी अरसा गुजर जाने के बाद भी वापस ना आए तो ऐसी सूरत में भी बगैर तलाक के निकाह टूट जाता है। लापता होने के इस अरसे का तयन मुख्तलिफ उलमाए किराम
مختلف حالات و واقعات کی صورت میں مختلف کرتے ہیں، لہٰذا اس بارے میں اپنے قریبی عالم دین سے رجوع کرنا بہتر ہوگا۔ نمبر 5، بعض اوقات ایسی صورتحال بھی پیش آ جاتی ہے کہ مرد و عورت کے مابین نکاح ہوا اور دونوں نے ایک ساتھ زندگی بسر کرنا شروع کر دی۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے رضائی یعنی دودھ شریک بہن بھائی ہیں، تو ایسی صورت میں بھی جیسے ہی اس بات کا علم ہوا تو فوراً ہی نکاح ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ شریعت اسلام میں ایسے مرد و عورت کا نکاح نہیں ہو سکتا جنہوں نے شیر خوارگی کے زمانے میں ایک ہی عورت کا دودھ پیا ہو، کیونکہ وہ دونوں رضائی بہن بھائی بن جاتے ہیں، اور اسلام میں بہن بھائی کی شادی یا نکاح کسی صورت میں بھی جائز اور حلال نہیں ہے، لہٰذا ایسا نکاح از خود بغیر کسی طلاق کے ٹوٹ جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 6، بعض اوقات شوہر یہ قسم کھا بیٹھتا ہے کہ اب کبھی وہ اپنی بیوی سے ہم بستری نہیں کرے گا اور ساری زندگی اپنی بیوی کو ایسے ہی رکھے گا، تو علماء کرام یہ بتاتے ہیں کہ ایسی صورت میں بیوی کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ وہ چاہے تو اپنے شوہر سے علیحدگی اختیار کر کے کسی دوسرے مرد سے نکاح کر سکتی ہے، لہٰذا ایسی صورت میں بھی نکاح از خود ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 7، محترم ناظرین، نکاح کے از خود ٹوٹ جانے والی یہ قسم انتہائی خطرناک ہے اور قریبی رشتوں کے حوالے سے ہے۔ اس قسم کو سمجھنے سے پہلے یہ جان لیجئے کہ جب کسی عورت کا بیٹا 7 سال کا ہو جائے تو اسے چاہیے کہ وہ عورت اپنے بیٹے کو اپنے ساتھ نہ سلائے۔ اسی طرح سے جب بیٹی 9 سال یا اس سے اوپر کی ہو جائے تو باپ کو چاہیے کہ وہ اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ نہ سلائے اور بیٹی الگ بستر پر یا ماں کے ساتھ سوئے، کیونکہ اس عمر کو پہنچنے پر اگر خدا نخواستہ باپ بیٹی کے اکٹھے سونے میں باپ کی شہوت جاگ جائے یا بیٹی کی شہوت جاگ جائے تو ایسی صورت میں اس مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ نکاح از خود ٹوٹ جائے گا۔ یعنی اگر ایک مرد جو اپنی بیٹی کے ساتھ سویا تھا اور بیٹی کے لیے اس کے دماغ میں شہوت طاری ہو گئی، اگرچہ اس نے مباشرت نہ بھی کی ہو، پھر بھی اس مرد کا اپنی بیٹی کی ماں سے نکاح از خود ٹوٹ جائے گا، اور یہی صورتحال ماں بیٹے کے درمیان بھی ہے۔ لہٰذا شریعت نے یہ حکم دیا ہے کہ جب بیٹی 9 سال کی ہو جائے تو وہ اپنے باپ کے ساتھ نہ سوئے، اور اگر 9 سال کی عمر کے بعد باپ اپنی بیٹی کو پیار بھی کرنا چاہے تو صرف سر پر ہاتھ پھیرے، اور اگر بوسہ بھی لینا چاہے تو صرف سر پر بوسہ لے۔ بیٹی کی 9 سال عمر ہو جانے کے بعد باپ کو چاہیے کہ وہ اپنے جسم کو بھی بیٹی کے جسم سے دور رکھے، اور یہی حکم ایک ماں اور بیٹے کے لیے بھی ہے۔ لہٰذا ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ 7 ایسے کام ہیں کہ جن کو کرنے سے شوہر اور بیوی کا نکاح اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے اور میاں بیوی ایک دوسرے پر حرام ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی شوہر 4 مہینے کے لیے اپنی بیوی کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے تو اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اس سلسلے میں علماء دین سے رہنمائی حاصل کرنا نہایت ضروری ہے، کیونکہ مختلف حالات و واقعات میں یہ عرصہ مختلف ہوتا ہے۔ اسی طرح سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی سالی سے زنا کر لیتا ہے تو بھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے، لیکن جان لیجئے کہ زنا از خود ایک بہت بڑا گناہ یعنی گناہ کبیرہ ہے، لیکن ایسا کرنے سے میاں اور بیوی کا نکاح نہیں ٹوٹتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو دین اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، اور ہم سب کو ایسے گناہوں سے محفوظ فرمائے کہ جو انسان کو دین اسلام سے خارج کر دیتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ نیچے کمنٹ باکس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی سا بھی پیارا سا ایک نام ضرور تحریر فرما دیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔